फैसलाबाद प्रोग्राम टी विद बोर्ड के साथ। आज के हमारे जो मेहमान खुशी है, इनका ताल्लुक बेसिक फैसलाबाद से है और एक सियासी और समाजी शख्सियत भी हैं, और उसके साथ साथ सबसे उम्दा बात जो है कि वो सीनियर सहाफ़ी भी हैं और फैसलाबाद की सियासत के साथ समाजी जो खिदमत है उसके साथ बड़ा देर का रिश्ता है इनका। इसी हवाले से आज जो फैसलाबाद की सियासी है और स्पेशली जो क्राइम रेट चल रहा है फैसलाबाद, उस पर हम डिस्कस करेंगे। बहुत वेलकम जनाब आपको शहजाद भट्ट साहब। शहजाद भट्ट से ये बताइएगा कि इस वक्त जो रेशो क्राइम की रेशो है, सियासी तो चले एक अलहदा टॉपिक है, उस पर बाद में कभी इंशाल्लाह डिस्कशन करेंगे। जो क्राइम है इस वक्त फैसलाबाद में बहुत ज़्यादा रेट अब जा रहा है, इसके बारे में क्या कहते हैं? ये किस वजह से है? क्या पुलिस अपना काम सही नहीं कर रही या सियासी अदल इस्तेहकाम है, उस वजह से सारी चीज़ें? जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका और बोर्ड यूनिवर्सिटी का कि आपने हमें आज अपनी स्टूडियो में दावत दी है। आपका जो सवाल है क्राइम के रेशो जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है तकरीबन 100% ही कह लें बढ़ चुकी है क्राइम की शरह। उसकी बेसिक वजह जो है वो है बेरोजगारी, इंडस्ट्रीज का बंद होना, गवर्नमेंट की नाअहली, और क्या कहूँ मैं आपको, कहाँ से शुरू करूँ कहाँ पे ख़त्म करूँ जराइम। जैगम शाह साहब, जराइम की शरह यहाँ तक बढ़ चुकी है कि आप अपनी बाइक जो है अपने घर के बाहर खड़ी नहीं कर सकते। इतनी वारदातें हो रही हैं बेरोजगारी की वजह से कि घर से बाहर निकलना माहौल बन चुका है। जी हाँ, ये सुनते थे कि कराची में ऐसा माहौल है कि घर से बाहर निकलना जो है वो लोगों के लिए बड़ा मुश्किल था, लेकिन आजकल फैसलाबाद और स्पेशली 3 बड़े शहरों को मैं जिक्र करना चाहूँगा, फैसलाबाद, लाहौर और इस्लामाबाद में अब तो ये हो गया कि सेम लाइक कराची जैसा माहौल हो गया। अच्छा भट्ट साहब, आपने एक बड़ी उम्दा बात की कि बेरोजगारी का इसके पीछे बड़ा हाथ है जी, और चूंकि फैसलाबाद को मैनचेस्टर कहा जाता है, और इस हवाले से जरूर रोशनी डालिए कि फैसलाबाद में जो ये इंडस्ट्रियल एरिया सब कुछ बंद कर दिया गया है, इसके बाद फिर लोग कहाँ जाएंगे, कहाँ इतनी आवाम जाएगी, किस तरह ये लोग कमाएंगे, खाएंगे, अपने बच्चों का पेट कैसे पालेंगे? जाहिर है मेरे भाई, अगर बेरोजगारी होगी तो जराइम की शरह बढ़ेगी। लोग अपने बच्चों के लिए कत्ल तक करने चले हुए हैं, बच्चे भूखे मर रहे हैं, बिल नहीं दे हो रहे, बिल लोगों के बिल इतने आ रहे हैं कि एक गरीब आदमी जो मजदूरी करता था पावर लूम में बंद पड़ी है, पावर लूम का एक हफ्ते का वो 5,000 रुपया लेके आता था, अब वो पावर लूम में बंद है। मुझे ये बताएं कि वो 5,000 रुपया कहाँ से लाएगा अपने बच्चों के लिए? अपने बच्चों के लिए जाहिर है उससे बाहर निकलना है, उसके लिए मैं क्या हूं आप क्या, उसने तो लूटना ही है। अगर ये इंडस्ट्री चलती रहती आज तक तो ये जराइम की शरह काम होगी। और उसके बाद जो हमारे ऑनरेबल आईजी साहब हैं पंजाब, इन्होंने चौकियां खत्म कर दी हैं, और चौकियां खत्म होने की वजह से जराइम की शरह भी बढ़ चुकी है। यह भी बड़ा फर्क पड़ता है। अच्छा, ये एक चीज आपके जज्बात की बिल्कुल कदर करते हैं और हकीकत में यही लोगों के साथ हो रहा है। बट सर, ये जो आईजी पंजाब साहब के पिछले 1 साल से जो अहकामात चल रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि हमने इस तरह के अहकामात आज से पहले देखे हैं। चौकियाँ ख़त्म कर देना, अटेंडेंस जो है उन पर कोई फोकस नहीं है, फिर उसके बाद थानों के अंदर तहरीरी तौर पर जो मुलाजमीन का एक अप डाउन किया जाता था कि जी फलाने मुलाजिम की इतनी ड्यूटी, वो सारा सिलसिला ख़त्म हो गया है। अब यहाँ तक कि जो हमारी एक हफ्तावार, क्योंकि हम साथ ही हमें पता है हफ्तावार एक क्राइम रिपोर्ट जारी होती थी, अब वो पिछले 1 साल से वही बंद है। तो अब ये किधर जाएंगे? आरपीओ, सीपीओ, डीपीओ साहब जो हमारे फैसलाबाद के हैं वो क्यों नहीं फोकस करते? आईजी साहब के अहकाम कहाँ हैं? और इसके बारे में तो स्पेशली सुप्रीम कोर्ट ने एक नोटिफिकेशन भी जारी किया हुआ था कि पुलिस की जितनी अपडेट है वो होनी चाहिए, वो तो कोई सामने नहीं आ रही। बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, कोई रिकॉर्ड नहीं हमें मिल रहा। कई मरतबा हमें जाना पड़ता है कि हमारे रिपोर्टर जाते हैं कि जाएंगे वो रिकॉर्ड लेके आए, आज कितने सालों में कितने FIR हुई है, क्या हुई, वो नहीं मिल रही हमें। उसकी वजह से रिकॉर्ड ही नहीं है, ऑनलाइन सिस्टम कर दिया हुआ है, कोई सिस्टम का पता ही नहीं चल रहा क्या हो रहा है क्या नहीं। बाकी जो मामला है ना जराइम के, जराइम इतना बढ़ चुका है कि आपकी सोच होगी।
اور مزے کی بات کرپشن بھی بڑھ چکی ہے. جو کرپشن ہوتی تھی 500 میں وہ اس کی ریٹ کی شرح بڑھ چکی ہے, وہ تقریباً 10,000 میں چلے گی ہے. زینب شاہ صاحب میں آپ کو بتاؤں کرائم اتنا بڑھ چکا ہے کہ آپ کے محلے میں, مجھے یہ بتائیں آپ کے محلے میں یا آپ کے کیا کہتے ہیں بازاروں میں یہ جو کیا کہتے ہیں منی پمپ کی اجازت ہے؟ پیٹرول پمپ, جی ہاں, پیٹرول پمپ کی اجازت ہے؟ اس پہ تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں نہیں ہے. کیا یہ جو ہے ری فلنگ والے گیس والے ان کی اجازت ہے؟ جی نہیں. 5 سے 6,000 10,000 روپے فیس کہتے ہیں دکاندار وہ تھانے کو منتری جا رہی ہے, مجھے یہ بتائیں. اور اس کے بعد اگر کوئی مجرم پکڑا جاتا ہے منشیات والا, وہ تھانے جانے سے پہلے ہی اس کو کوئی نہ کوئی اتار دیتے ہیں یا خود چھوڑ دیتے ہیں پیسے دے کے. جرائم تو قابو آ ہی نہیں رہا. غربت آسمان پہ چلی گئی ہے, بندے مر رہے ہیں, بے روزگاری آسمان پہ چلی گئی ہوئی ہے. جائے سے جائے پاکستانی عوام کا سیاست دانوں نے بیڑا گرک کر دیا ہے. کیا بتاؤں میں آپ کو شاہ صاحب, سیاست دانوں نے تو ملک کا بیڑا گرک کر کے رکھ دیا یار. نہیں یہ دیکھیں اس بات میں باقی شہروں کا تو کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن شہزاد صاحب پاکستان کا فیصلہ باد جو ہے اس پہ تو بڑا فوکس ہے نون لیگ کا. پچھلے 1 سال سے نون لیگ کی حکومت ہے اور نون لیگ نے بڑا فوکس کیا ہوا ہے اس کے اوپر, اور خاص کر رانا ثناء اللہ صاحب یہاں پہ موجود ہے. تو آپ کیسے کہتے ہیں فیصلہ باد کا بیڑا گرک ہو گیا؟ اس پہ بھی ذرا روشنی ڈالیں کہ بیڑا گرک کرنے میں ہاتھ کس کا ہے؟ جی بہت بہت شکریہ, اچھی بات کی ہے. اور بھائی یہ بڑے لوگ ہیں, اپنی جان کی مان پاؤں, یہ بہت بڑے لوگ ہیں بھائی. اب ان سیاست دانوں کا کیا ہے جی, کیا کہنے سیاست دانوں کے. کوئی ایم پی ہے, وہ کروڑوں نہیں اربوں روپے کا مالک ہے, ان کے گھر میں بچے بھوکے نہیں ہیں میرے بھائی, بچے ہیں میرے بھوکے آپ کے بھوکے. ان کے گھر میں جو لینڈ کروزر پراڈو کھڑی ہے وہ بھی اربوں کروڑوں کی کھڑی ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے بھائی. جس کی لاٹھی اس کی بہن, سیدھی سی بات. حل کیا ہے مطلب حل اس کا یہی ہے کیا پاکستان اگر ان لوگوں میں آ جائے, سیاستدانوں میں کچھ ملک کا سوچے, ملک کے بارے میں سوچے. میں کہتا ہوں یار خدا کا واسطہ ہے, اسی پروگرام کی توسط میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں, سیاستدانوں اس ملک کے بارے میں سوچ لیں. وہ اسی ملک کا کھاتے ہو یار, اسی سے آپ کے پروان چڑھتے ہو, اس یہاں سے کما کے آپ بیرون ملک چلے جاتے ہیں. آپ کا اٹھنا بیٹھنا سب کچھ بیرون ملک, دیہڑیاں لگانے پاکستان آ جاتے ہیں آپ لوگ یار. خدا کا خوف کرے, غریب آدمی کا جینا ماحول کر دیا. یہ پیسہ غریب آدمی دیتا ہے, ٹیکس غریب آدمی دے. مجھے یہ بتائیے کن سیاستدانوں کی بات کر رہے ہیں, یہ جو لوٹے ہوئے ہیں یا؟ جی نہیں, میں جو پاکستان کا مخلص نہیں ہے نا, میں سب کی بات کر رہا ہوں. خواہ لوٹے تو نہیں ہے نا, جو سیاستدان آپ کے بارے میں آپ کا بہت زیادہ قریبی رشتہ ہے. آئی نو, میں جانتا ہوں کہ آپ کا بہت زیادہ قریبی رشتہ ہے, فرق حبیب صاحب سے, راجہ صاحب سے بڑا رشتہ ہے, اور ہم آپ کو دیکھتے بھی ہیں ان کے ساتھ. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ الزام کس کو دے رہے ہیں, الزام دیا کس کو جا رہا ہے؟ اگر سے وہ کس پارٹی کے کو الزام دیں گے؟ میاں صاحب آپ کے سامنے ہیں, رانا صاحب آپ کے سامنے ہیں, افتخار صاحب آپ کے سامنے ہیں, راجہ صاحب آپ کے سامنے. کچھ ہمیں بتائیں تو صحیح کہ ہم جائیں گے. سر آپ کے بیٹے اس بات کا جواب بھی کوئی نہیں دے سکتا. اگر وہ سیاست دان کوئی بھی ڈالو, اینی وے ایکس وائی زیڈ, کوئی بھی سیاست دان, پائی ہو میرا دوست ہے یا آپ کا دوست ہے, آپ کے جاننے والا ہو, اگر وہ ملک کا نہیں ہے وہ اپنے بچوں کا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں جی. جو سب سے پہلے پاکستان کا سوچو, اس کے بعد اپنے بچوں کا سوچو. ہو گیا بالکل. یہ ملک ہے تو ہم ہیں, ہماری پہچان ہمارا پاکستان ہے. پاکستان کے لیے سوچنا پڑے گا ان لوگوں کو. میں کہتا ہوں چھوڑو تیری میری, چھوڑو یار کرسی کی لڑائی. ایک بار ایک مرتبہ ایک ہو کر سوچو ملک کے بارے میں. ملک کو کم از کم آگے لے کے چلو. آپ نے تو 100 سال پیچھے چھوڑ دیا, اس کی عمر 76 سال ہے ابھی کے. بالکل آپ نے 100 سال اس کو پیچھے کر دیا. ابھی کی لڑائی چار طرفہ لڑائی نہیں چلے گی. بٹ صاحب آپ سے ایک اور سوال سے کافی سوال کرنا چاہوں گا, وہ یہ کہ پچھلے دنوں موجودہ جو حکومت تھی نون لیگ کی, نگران حکومت سے پہلے, انہوں نے ایک وعدہ کیا تھا فیصلہ آباد کے پریس کلب کے ساتھ اور صحافیوں کے ساتھ کہ ان کو کچھ مراعات دی جائیں گی, اور اسپیشلی ان کی کچھ قانونی کا بھی اعلان کیا تھا. تو اس بارے میں کو آپ کو انفارمیشن ہے کہ کیا وہ مراعات پاکستان کے
दीगर सहाफ़ियों की तरह फैसलाबाद के सहाफ़ियों को मिलेंगी, या तो राना सलाउद्दीन ने सिर्फ और सिर्फ वो ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया आप लोगों को? जी ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया, मैं आपको चार्ट ही बताऊँ, ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया, कोई बवाल नहीं मिलने वाली। बिल्कुल ठीक है जी। जिस तरह पूरी अवाम मुंतज़िर है कि हमें रिलीफ दिया जाए, इसी तरह सहाफ़ी बरादरी है, चाहे वो फैसलाबाद की है, चाहे वो लाहौर की है, और चाहे वो इस्लामाबाद की है, वो भी हुकूमत की तरफ वैसे ही देख रही है कि जैसे आम लोग देख रहे हैं। ये ना समझाया जाए कि सहाफ़ियों के साथ भी बहुत सारे जुल्म हैं, बड़ी तकलीफें हैं, बड़ी प्रॉब्लम है, और आजकल तो एक नया ट्रेंड चल गया हुआ है कि जब चाहें जिसे चाहें जहाँ से उठा लिया जाता है और कोई खैर खबर नहीं। बहरहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया नवाजिश। कल इंशाल्लाह एक नए इसके साथ नई एपिसोड के साथ आपके साथ हाजिर होंगे, आपके सामने हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह।